आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं असलम बेग। इंतखाबी कमीशन ने खुसूसी तफसीली नजरसानी अमल के बाद मध्य प्रदेश के लिए वोटर फहरिस्तों का मुसवदा शाये कर दिया है, जबकि केरला, छत्तीसगढ़ और अंडमान व निकोबार के लिए वोटर फहरिस्तों का मुसवदा आज बाद में जारी किया जाएगा। मगरबी बंगाल में उन राय दहिंदगान के मामले में समाअत का पहला मरहला हफ्ते को शुरू होगा जिन्हें अभी तक इसमें शामिल नहीं किया गया है। तकरीबन 32 लाख अफराद इसके दायरे में आएंगे। भारत समुद्री तूफान से मुतासरा श्रीलंका को $45 करोड़ का तामीर नौ का पैकेज फराहम करेगा। नायब सदर जमहूरिया CP राधाकृष्णन ने AI को स्कूलों और कॉलेजों में निसाब का लाजमी हिस्सा बनाए जाने पर जोर दिया है ताकि तलबा मसाइल हल करने का हुनर सीख सकें। कई तंजीमों ने बांग्लादेश में अक़लियतों के खिलाफ ज्यादतियों और लोगों के हुजूम के जरिए दीपू चंद्र दास की लिंचिंग के खिलाफ नई दिल्ली में बांग्लादेश हाई कमीशन के बाहर एहतजाज किया। गहरे कोहरे की वजह से दिल्ली कौमी राजधानी खित्ते में हवाई जहाजों की परवाजों और रेलगाड़ियों की आमदोरफ्त में रुकावट पड़ी है। और अब खबरें तफसील से। भारत के इंतखाबी कमीशन ने आज मध्य प्रदेश में 1.5 महीने तक घर घर जाकर चुनाव फहरिस्तों पर किए गए तफसीली नजरसानी के काम के बाद चुनाव फहरिस्तों का मुसवदा शाये कर दिया है। चुनाव फहरिस्तों की इशाअत मध्य प्रदेश के सभी 230 असेंबली हलकों में की गई थी। हमारे नामनिगार ने बताया है कि इन फहरिस्तों के शाये होने के साथ ही वोटरों को एक मौका दिया गया है कि वो इन फहरिस्तों पर गौर करें और चुनाव फहरिस्तों में तस्हीह या नामों को हटाने समेत अपने दावे या एतराजात दाखिल करें। केरला, छत्तीसगढ़ और अंडमान व निकोबार जजीरों के लिए भी चुनाव फहरिस्तों के मुसवदे की इशाअत आज ही की जाएगी। आला इंतखाबी अफसरान, CEOs और जिला इंतखाबी अफसरान, DEOs सभी तस्लीम शुदा सियासी पार्टियों को चुनाव फहरिस्तों के मुसवदे की नकलें फराहम करेंगे। फहरिस्तों का यह मुसवदा CEO और DEO वेबसाइट पर ऑनलाइन भी दस्तयाब होगा। इसके अलावा वो चुनाव फहरिस्तें जिनमें उन वोटरों के नाम हैं जो गैर हाजिर हैं या उस जगह से चले गए हैं या फौत हो चुके हैं या जिनके नाम एक से ज्यादा चुनाव फहरिस्तों में हैं, उन्हें वेबसाइट्स पर अपलोड किया जाएगा। उधर मगरबी बंगाल में चुनाव फहरिस्तों पर खुसूसी नजरसानी SIR के तहत समाअत के पहले मरहले में ऐसे तकरीबन 32 लाख वोटरों को शामिल किया जाएगा जो अभी तक इसमें शामिल नहीं थे। इस जुमरे में समाअत जिसमें अफराद अपने नाम नहीं तलाश कर पा रहे थे या मुतल्लिका लोगों के नाम 2002 की वोटर फहरिस्त में नहीं हैं, इस महीने की 27 तारीख से शुरू की जाएगी। मगरबी बंगाल के आला इंतखाबी अफसर के दफ्तर के मुताबिक इस तरह के 10 लाख वोटरों को नोटिस जारी किए जा चुके हैं। इसके अलावा मजीद 22 लाख नोटिस आज भेजे जाएंगे। शुमारियाती मरहले के दौरान पूरी रियासत में गैर शामिल शुदा 31,68,424 राय दहिंदगान की शनाख्त की गई है। हमारे नामनिगार ने बताया है कि इन फहरिस्तों के चुनाव होने के साथ ही वोटरों को एक मौका दिया गया है कि वो इन फहरिस्तों पर गौर करें और चुनाव फहरिस्तों पर तस्हीह या नामों को हटाने समेत अपने दावे या एतराजात दाखिल करें। एक रिपोर्ट। आज चुनाव फहरिस्तों का मुसवदा मध्य प्रदेश के सभी 230 असेंबली हलकों में जारी किया गया। सुबह 10 बजे सभी पोलिंग स्टेशनों पर मुसवदा दस्तयाब करा दिया गया था, जहां वोटर्स अपने नाम तलाश कर सकते हैं। इंतखाबी कमीशन की हिदायत के मुताबिक उन वोटरों के नाम जो या तो फौत हो गए हैं या उसकी जगह चले गए हैं या जिनके नाम एक से ज़्यादा चुनाव फहरिस्तों में हैं, खुसूसी तफसीली नजरसानी के अमल के दौरान हटा दिए गए थे। जिन वोटरों के नाम इस फहरिस्त में शामिल नहीं हैं, दरकार दस्तावेजात के साथ अपने दावे एतराज़ात दाखिल कर सकते हैं, जो 22 जनवरी 2026 तक कबूल किए जाएंगे। हतमी चुनाव फहरिस्त 21 फरवरी 2026 को शाये की जाएगी। भोपाल से विपिन मिश्रा की रिपोर्ट के साथ उर्दू खबरों के लिए मैं मोहम्मद आजम खान। भारत समुद्री तूफान दितवा से मुतासरा इलाकों की तामीर नौ में मुआवनत के लिए श्रीलंका को $45 करोड़ का पैकेज फराहम करेगा। वजीर खारजा डॉक्टर S जयशंकर ने कोलंबो में मीडिया से खिताब करते हुए ये ऐलान किया। उन्होंने कहा कि मज़कूरा पैकेज में रियायती शरहों पर $35 करोड़ का कर्जा और ग्रांट्स की शक्ल में $10 करोड़ शामिल हैं। उन्होंने कहा कि भारत की इमदाद में बाज़ाबादकारी और सड़कों की बहाली, रेलवे और पुल कनेक्टिविटी, मकानों की तामीर में मदद समेत समुद्री तूफान से सबसे ज्यादा मुतासरा शोबे दायरे में आएंगे। डॉक्टर जयशंकर ने श्रीलंका के सदर अनुराकुमारा दिस्सानायके से मुलाकात की और समुद्री तूफान से होने वाले नुकसान के बारे में तफसीली बातचीत की।
اور وزیر اعظم نریندر مودی کی طرف سے ایک خط انہیں سونپا۔ نائب صدر جمہوریہ سی پی رادھا کرشنن نے آج کہا ہے کہ بھارت سبھی کی شمولیت والی ترقی اور ملک کی کایا پلٹ کے لیے مصنوعی ذہانت AI سے متعلق پالیسیاں اور مشن تشکیل دینے میں عالمی سطح پر سب سے زیادہ سرگرم ملکوں میں سے ایک بن کر ابھرا ہے۔ نائب صدر جمہوریہ نے یہ بات نئی دلی میں ایک قومی کانفرنس AI کا ارتقاء AI کا مہاکمبھ سے خطاب کرتے ہوئے کہی۔ جناب رادھا کرشنن نے خاص طور پر کہا کہ AI اسکولوں اور کالجوں میں نصاب کا لازمی حصہ ہونا چاہیے اور AI سے جلد واقفیت طلبہ کو کریٹیکل تھنکنگ اور مسائل کے حل تلاش کرنے کے ہنر سے آراستہ کرتی ہے۔ Artificial intelligence should be an integral part of the curriculum in schools and colleges. Early exposure to AI will equip students with critical thinking, problem-solving skills, and future-ready competencies essential for technology-driven world. Artificial intelligence represents a landmark moment in the history of technological evolutions, just like the previous industrial revolutions. یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ صدر جمہوریہ دروپدی مرمو نے کہا ہے کہ انٹیلیجنس بیورو لوگوں کو سیکیورٹی فراہم کرنے اور ملک کے اتحاد اور سالمیت کو یقینی بنانے میں اہم رول ادا کرتا رہا ہے۔ وہ آج نئی دلی میں انٹیلیجنس بیورو کا 38واں 100 سالہ انڈاؤمنٹ لیکچر دے رہی تھی۔ محترمہ دروپدی مرمو نے کہا کہ گزشتہ دہائی کے دوران انٹیلیجنس بیورو جیسی سیکیورٹی ایجنسیوں نے ملک کے اندر کئی طرح کے خطرات کو دور کیا ہے۔ صدر جمہوریہ نے ملک کی داخلی سلامتی کے لیے انٹیلیجنس بیورو کے غیر معمولی رول کی بہت ستائش کی اور کہا کہ یہ ادارہ ان سورماؤں کی ایک ایجنسی ہے جو ہماری نظروں کے سامنے نہیں ہوتے۔ I express my deep appreciation for the exceptional contribution made by Intelligence Bureau to internal security of our country. Team IB works tirelessly amidst very complex challenges. Most importantly, its accomplishments are not visible. In other words, IB is an agency of invisible heroes. وشو ہندو پریشد اور بجرنگ دل سمیت کئی تنظیموں نے آج نئی دلی میں بنگلہ دیش ہائی کمیشن کے باہر احتجاج کیا۔ یہ لوگ بنگلہ دیش میں اقلیتی ہندوؤں کے خلاف زیادتیوں اور لوگوں کے ہجوم کے ذریعے دیپو چندر داس کی لنچنگ کے معاملے پر احتجاج کر رہے تھے۔ بنگلہ دیش ہائی کمیشن کے باہر سیکیورٹی بڑھا دی گئی ہے اور علاقے میں پولیس اور نیم فوجی عملے کے ساتھ 3 سطحی بیریکیڈنگ کی گئی ہے۔ ادھر وزارت خارجہ نے کہا ہے کہ بھارت بنگلہ دیش کی صورتحال پر قریبی نظر رکھے ہوئے ہے۔ وزارت کے مطابق بھارتی ہائی کمیشن کے عہدیدار بنگلہ دیش کے حکام سے رابطہ کیے ہوئے ہیں اور انہوں نے اقلیتوں پر حملوں کے معاملے پر گہری تشویش سے مطلع کیا ہے۔ وزارت خارجہ نے اس بات پر زور دیا ہے کہ دیپو چندر داس کی وحشیانہ ہلاکت کے لیے ذمہ دار عناصر کو قانون کی گرفت میں لیا جانا چاہیے۔ آج پورے ملک میں کسانوں کا قومی دن منایا جا رہا ہے۔ سابق وزیر اعظم اور بھارت رتن چودھری چرن سنگھ کے یوم پیدائش کے موقع پر یہ دن منایا جاتا ہے۔ وزیر اعظم نریندر مودی اور زراعت اور کسانوں کی بہبود کے مرکزی وزیر شیوراج سنگھ چوہان نے چودھری چرن سنگھ کو ان کے یوم پیدائش پر خراج عقیدت پیش کیا۔ بھارت کے محکمہ موسمیات IMD نے آج دلی، ہریانہ، چنڈی گڑھ، پنجاب اور اتر پردیش میں زیادہ گھنا کہرا چھائے رہنے کے سبب اورنج الرٹ جاری کیا ہے۔ محکمے نے آج اروناچل پردیش، آسام، میگھالیہ، ناگالینڈ، منی پور، میزورم اور تریپورہ، اوڈیشہ اور اتراکھنڈ میں گھنے کہرے کی پیشگوئی کی ہے۔ خواتین کرکٹ میں بھارت اور سری لنکا کے درمیان 5 میچوں کی سیریز کا دوسرا T20 میچ آج وشاکھاپٹنم میں کھیلا جائے گا۔ یہ میچ شام 7 بجے شروع ہوگا۔ بھارت کو اس سیریز میں 1-0 کی سبقت حاصل ہے۔ اور آخر میں خاص خبریں ایک بار پھر۔ انتخابی کمیشن نے خصوصی تفصیلی نظر ثانی عمل کے بعد مدھیہ پردیش کے لیے ووٹر فہرستوں کا مسودہ شائع کر دیا ہے، جبکہ کیرلا، چھتیس گڑھ اور انڈمان و نکوبار کے لیے ووٹر فہرستوں کا مسودہ آج بعد میں جاری کیا جائے گا۔ مغربی بنگال میں ان رائے دہندگان کے معاملے میں سماعت کا پہلا مرحلہ ہفتے کو شروع ہوگا جنہیں ابھی تک اس میں شامل نہیں کیا گیا ہے۔ تقریباً 32 لاکھ افراد اس کے دائرے میں آئیں گے۔ بھارت سمندری طوفان سے متاثرہ سری لنکا کو $45 کروڑ کا تعمیر نو کا پیکج فراہم کرے گا۔ نائب صدر جمہوریہ CP رادھا کرشنن نے AI کو اسکولوں اور کالجوں میں نصاب کا لازمی حصہ بنائے جانے پر زور دیا ہے تاکہ طلباء مسائل حل کرنے کا ہنر سیکھ سکیں۔ کئی تنظیموں نے بنگلہ دیش میں اقلیتوں کے خلاف زیادتیوں اور لوگوں کے ہجوم کے ذریعے دیپو چندر داس کی لنچنگ کے خلاف نئی دلی میں بنگلہ دیش ہائی کمیشن کے باہر احتجاج کیا۔ گھنے کہرے کی وجہ سے دلی قومی راجدھانی خطے میں ہوائی جہازوں کی پروازوں اور ریل گاڑیوں کی آمد و رفت میں رکاوٹ آئی ہے۔ اسی کے ساتھ خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔